बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। उन औसाफ में कोई शिरकत नहीं होनी चाहिए, कोई उसका पार्टनर न मानो, उसका कोई पार्टनर न मानो। और खास तौर से उसकी इबादत का मामला है तो उसकी इबादत अकेले होनी चाहिए, बाकी किसी और की इबादत नहीं चलेगी। अब आप सोचते हो कि इबादत क्या चीज है? हम तो नमाज पढ़ते हैं, सिर्फ अल्लाह की बात करते हैं। याद रखो, सिर्फ नमाज ही इबादत नहीं है। नमाज इबादत है, रोजा इबादत है, हज इबादत है, ज़कात इबादत है, और अपनी जुबान से इकरार करना, कहना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये भी इबादत है। और ऐसे ही ये मानना कि खल्क अम्र और मिल्क, इन तीन चीजों, खासतौर से इसका मालिक भी, इसका हामिल भी अल्लाह ही है, ये उसी के कब्जे कुदरत में है, ये मानना बहुत जरूरी है, वरना आप मुशरिक हो जाएंगे। यानी कि मानना कि पैदा किया अल्लाह ने, वही पैदा करने वाला है। ये मानना कि तदबीर कर रहा है वही तदबीर करने वाला है, सारी कायनात को वही चला रहा है, ये मानना बहुत ही जरूरी है। और ये मानना कि सारी कायनात उसी की है, ये मानना बहुत जरूरी है, वरना आप शिर्क फिर रुबूबिय्या के मुर्तकिब हो जाएंगे, रुबूबियत शिर्क के मुर्तकिब हो जाएंगे। तो याद रखिए, शिर्क कहते ही है उसके किसी भी काम में किसी और को पार्टनर समझना। जैसे हमारी कौम या मुसलमानों के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गैरुल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं और ये कहते हैं कि ये देते हैं, ये दाता है, ये गंज बख्श है, ये फला है, ये धिका है, इस तरह से नाम दे करके उनके सामने हाथ फैलाते हैं, जबकि देने वाला अल्लाह है। अल्लाह ने कहा ना, अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा। क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं है? सब कुछ देने के लिए, सारी हाजतें, सारी जरूरतें पूरी करने के लिए क्या अल्लाह काफी नहीं है? अल्लाह काफी है, अल्लाह काफी है। हमने ये मैसेज की शक्ल में एक साहब के पास भेज दिया जो ऐसे ख्यालात के मुतामिल थे, हामिल थे, ऐसे ख्यालात के कि शिर्क उनके अंदर घुसा हुआ है। गुस्से के मारे उन्होंने हमको ब्लॉक कर दिया। हमको ब्लॉक करते में सिर्फ इतना लिखा था, कुछ भी नहीं लिखा था, उसके आगे पीछे कोई तबसरा नहीं किया था, सिर्फ हमने ये आयत लिख के तो उसका तर्जमा भेज दिया था, तर्जमा के साथ अपनी आयत भेज दिया था। ये आयत 24 बारे में है, 24 बारे में पहले पेज में अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, हमने इसको भेज दिया। जब उनके पास बहुत नाराज हुए, पहले तो बोले कौन है तू, क्या भेजा है मेरे पास, कैसी तेरी हिम्मत हुई, तू है कौन, बता दे मुझे। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, उन्होंने चुपचाप ब्लॉक कर दिया। लेकिन मुझे मालूम था कि अगर पता चलेगा कि मैं फला हूं तब तो लामहाना बुरा कर देंगे और हो सकता है इस सूरत में छोड़ देंगे, बता देगा भेज दिया। लेकिन उन्होंने उस हालत में नहीं छोड़ा, उन्हें ब्लॉक ही कर दिया। कोई बात नहीं है, फिर कभी मौका मिला, कभी अगर अनब्लॉक किए तो हो सकता है फिर कोई मैसेज वगैरह कर दूं उनको। इस तरह से मेरी सोच ये थी कि मतलब इनके अंदर कुछ बदलाव आए, तो आप भी ये काम करें, जरूर करें। जहां मौका मिले तौहीद का पैगाम पहुंचाने की, आप पैगाम पहुंचाने से चूके नहीं, जरूर आगे बढ़े। तो अल्लाह ताला ने अपने बंदों को शिर्क से रोकने की हर मुमकिन कोशिश किया। जब ये कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला कहता है कि तुम मेरे पास जमीन के बराबर गुनाह लेकर के आएगा, फिर मुझसे मुलाकात करेगा, मेरे साथ किसी को शरीक नहीं किया तो मैं तुझसे उसी के बराबर जो तू गुनाह लेकर के आया है, उसी के बराबर मग़फ़िरत लेकर तुझसे मिलूंगा। कितना रहीम है मेरा रब, कितना करीम है। लेकिन हम है कि अपने रब से मग़फ़िरत नहीं मांग रहे हैं, हम है कि अपने रब की रहमत का सवाल नहीं कर रहे हैं। हम तो गैरों के सामने झुकने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी कौम के लोग ऐसे हो गए हैं कि जो मुवहिदीन को, तौहीद वालों को समझते हैं कि ये इस्लाम से भटके हुए हैं,
یہ اسلام سے ہٹکے ہوئے اور اپنے آپ کو راہ راست سمجھتے ہیں۔ تو مسلمانوں، ایسے لوگوں کی سوچ سے اپنے آپ کو بچاؤ جو آپ کے سامنے ایسے اعمال پیش کرتے ہیں تو بلکہ بظاہر اچھا تو لگے پر وہ آپ کو برباد کرنے والا عمل ہے، چاہے وہ مذہبی سوچ رکھنے والوں کا معاملہ ہو، چاہے وہ دنیاوی سوچ رکھنے والوں کا معاملہ ہو۔ اب تھوڑی سی جھلک آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں دنیاوی سوچ رکھنے والوں کی بھی۔ آپ دیکھیں گے اس روئے زمین پر رہتے ہوئے اور خاص طور سے اس دور میں کہ لوگوں نے نئی نئی باتیں کچھ اس طرح سے ایجاد کر لی ہے کہ مذہب کا نام تو نہیں دیتے اور یہ کہتے ہیں ہم اس نیت سے نہیں کرتے کہ مذہب کا کوئی حصہ ہے، بلکہ فلاں کی عقیدت میں اور فلاں سے محبت میں یہ کام کرتے ہیں۔ جیسے برتھ ڈے منانا، یہ آج گھر گھر کا معاملہ ہو گیا ہے، گھر گھر کا یہ معاملہ ہو گیا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو روکتے نہیں ہیں بلکہ ان کو اور زیادہ ہم بڑھاوا دیتے ہیں، ان کے لیے 1000 روپے کے کیک کا آرڈر بھی دے دیتے ہیں۔ یاد رکھو یہ وہ اعمال ہے جو آپ اچھا تو سمجھتے ہیں کہ بیٹے کو خوش کر رہے ہیں، لیکن فی الحقیقت آپ اپنے آپ کو برباد کر رہے ہیں۔ اس کا تعلق بھی کہیں نہ کہیں جا کر کے نیکی اور بدی سے جا کر کے ملے گا ہی، بھلے ہی آپ سوچتے ہو کہ ہم تو دنیا میں رہ کر کے دنیا والوں کی سوچ کے مطابق اور لوگوں کے اندر درمیان رہ کر کے ان سے کو دشمنی نہیں لینا ہے، بلکہ ہمارا جو ماحول ہے، ہمارا جو سماج ہے، ہم اکیلے ہیں وہاں پر توحید چلانے والے یا 50 لوگ بستے ہیں، ان میں سے 49 لوگ ایسے ہیں کہ جو بھلے ہی شرک میں مبتلا ہے لیکن ہم ان کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ تو مسلمانوں میں آپ کو بتا دوں چراغ جلتا ہے اس کی روشنی دکھتی ہے پورے اندھیارے میں، اور جہاں تک اس کی روشنی پہنچتی ہے چراغ کے کہیں دبتا بھی ہے۔ تم 50 لوگوں میں اپنے آپ کو ایک نمایاں رکھو اور توحید والے کا کی جو پہچان ہے اس کو ظاہر کرو کہ ہمیں توحید کو اجاگر کرنا ہے، توحید کو آگے بڑھانا ہے، ہمیں شرک سے دور رہنا ہے، ہمیں کفر سے دور رہنا ہے، ہمیں سنت کو آگے بڑھانا ہے، ہمیں بدعت سے دور رہنا ہے، چاہے وہ مذہبی سوچ والوں کے معاملہ ہو چاہے دنیاوی سوچ کا معاملہ ہو۔ آج کالجوں میں یونیورسٹیوں میں بہت سارے ڈیز منائے جاتے ہیں، افسوس اس پر ہے کہ ہم اسے کہتے ہیں ناجائز ہے، اور ہمارے سہکرمی لوگ، ہمارے ساتھی لوگ کہتے ہیں ارے جائز ہے، 2 قلم تو مل رہا ہے نا۔ ہمارے ساتھی لوگ کہتے ہیں ارے 4 پین دیا کون سی برائی ہے، فلاں نے پین دیا۔ ارے میں کہتا ہوں پورے سال 365 دن کے ہوتے ہیں، ان میں اور کوئی دن نہیں ملا قلم لینے کے لیے۔ آپ کو قلم ہی لینا ہے تو ان دنوں میں لے لو۔ آپ کو کیوں یہاں پر لینا ہے کہ جب کیا نام ہے اساتذہ یوم الاساتذہ ہو، کہ جس دن ٹیچرز ڈے ہو آپ کو وہیں پر قلم لینا ہے؟ یہ بھی ناجائز چیز ہے مسلمانوں، ناجائز چیز ہے۔ ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہم نے ایجاد کر لی ہیں دنیاوی سوچ رکھنے والوں کے کہنے کے مطابق۔ کبھی کوئی ریبن ڈے ہے، کوئی فیتا ڈے ہے، کوئی ساڑی ڈے ہے، کوئی بلیک اینڈ وائٹ ڈے ہے۔ یہ سارے ڈیز کیا ہے یہ سب خرافات ہیں، دنیا کی خرافات ہیں۔ ایسے ہی تو لوگوں نے زناکاری کو جائز کر لیا، کیا کہہ کر کے ارے یہ بی ایف ہے تو یہ جی ایف ہے نا، ایجاد کر لیا۔ اور اتنے بے حیا والدین ہیں کہ کہہ بھی دیتے ہیں، کہ بے حیائی کے ساتھ، بے شرمی کے ساتھ، ارے وہ میرے بیٹی کا بی ایف ہے، بوائے فرینڈ ہے۔ ارے بے حیا لوگوں، یہاں پر بھی بے حیا بنے، قیامت کے روز اس بے حیائی کا خمیازہ تمہیں بھگتنا پڑے گا، اس بے حیائی کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تو مذہبی سوچ رکھنے والوں کی برائیوں سے بچو، اور ایسے ہی دنیاوی سوچ رکھنے والوں کی ایجاد کردہ برائیوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور اپنے اولاد کو بچاؤ، خود کو بھی بچاؤ، ان کو بھی بچاؤ۔ یہ بہت ہی ضروری ہے، ورنہ ڈوبتے ہوئے ٹائم نہیں لگے گا۔ اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں، کیسے لوگ ڈوبتے رہے اور یہ امت کہاں ڈوبی، کہاں پر کس طرح سے برباد ہوئی۔ اور ہماری تاریخ اٹھا کر دیکھیے، اس تاریخ میں کتنے لوگ، اسی امت کے کتنے افراد اس دنیا سے مٹ گئے، ان کا نام و نشان باقی نہیں رہا، اور مٹانے والوں نے یہ تک کہہ دیا کہ ہم تو ان کو مٹا رہے ہیں۔ اب یہ یہاں کے رہنے والے، اب وہ پرانا فلاں شہر یا
फला बगदाद दोबारा नहीं ला सकते हैं, या इसी तरह से अंदलुस को मिटाया तो ये कह करके कि हम दोबारा इसको मुसलमानों से आबाद नहीं होने देंगे, मोर लोगों से आबाद नहीं होने देंगे। और जो मुसलमानों को मोर कहा करते थे वकील लोग, कहा इसे आबाद नहीं होने देंगे। और हुआ भी ऐसे ही, वो अपनी सोच में पुख्ता रहे और कभी भी मौका नहीं दिया। तो मुसलमानों अपने आप को मिटाने से बचाओ और रब से दुआ करो कि आलमीन हमें दीन का सच्चा हामिल बना और इस पर कारबंद कर। ऐ रब्बुल आलमीन हमें इस दुनिया में जब तक रख, ईमान और इस्लाम पर बाकी रख, हमारा खात्मा ईमान पर कर। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।